कहते हैं कि बाज़ औक़ात इंसान की पूरी ज़िंदगी बर्बाद होने में बरसों नहीं लगते, सिर्फ एक लम्हा काफ़ी होता है। मरियम की ज़िंदगी में भी वो लम्हा इसकी शादी के अगले ही दिन आया, जब पूरे घर के सामने इसके शौहर हारिस ने ऐसी बात कह दी जिसने ना सिर्फ इसकी इज्जत को मजरूह कर दिया, बल्कि इसके हर ख्वाब को भी एक ही लम्हे में चिकनाचूर कर दिया। इस लम्हे मरियम की आंखों में सिर्फ आंसू नहीं थे, बल्कि एक ऐसा सवाल भी था जिसका जवाब शायद खुद हारिस के पास भी नहीं था। आखिर वह ऐसी कौन सी बात थी जिसने एक नई नवेली दुल्हन को एक ही दिन में मजरूह बना दिया, और क्यों वो शख्स जिसने कल ही इसका हाथ थामा था आज सबसे पहले इसी पर उंगली उठा रहा था। लेकिन मरियम को इस वक्त ये मालूम नहीं था कि सिर्फ एक इल्ज़ाम नहीं बल्कि एक ऐसी आजमाइश की इब्तिदा थी जो इसके सब्र, इसकी खुददारी और इसके रिश्ते को हर रोज़ नए इम्तिहान से गुजारने वाली थी। मरियम एक छोटे से मोहल्ले में अपनी बेवा माँ सकीना बेगम के साथ रहती थी। गुर्बत इनके घर की मुस्तकिल मेहमान ज़रूर थी, मगर इज्जत और तरबियत ऐसी दौलत थी जो कभी कम नहीं हुई। सकीना बेगम ने सिलाई करके अपनी बेटी को पढ़ाया, अच्छे अखलाक सिखाए और हमेशा यही नसीहत की कि इंसान की असल पहचान इसका किरदार होता है, दौलत नहीं। मरियम भी माँ की हर बात को अपनी ज़िंदगी का उसूल समझती थी। वो नरम मिजाज ज़रूर थी, मगर कमज़ोर हरगिज़ नहीं थी। इसे यकीन था कि अगर नीयत साफ हो तो अल्लाह देर ज़रूर करता है, अंधेर नहीं। दूसरी तरफ शहर के बास और कारोबारी ख़ानदान का नाम हर ज़बान पर था। इस ख़ानदान के सरबराह हाजी फरीद साहब निहायत बावक़ार इंसान थे। इनकी अहल्या ज़रीन बेगम अपने रोब और सख्त मिजाजी के लिए मशहूर थी। बड़े बेटे हारिस ने बाप का कारोबार संभाल रखा था। वह संजीदा, जिम्मेदार और कमगो इंसान था। लोग इसकी दियानतदारी की मिसाल देते थे, लेकिन वो दूसरों पर जल्द एतमाद नहीं करता था। इसकी छोटी बहन हानिया शौक मिजाज थी, जबकि चिच्चाजाद भाई कामरान अक्सर इस घर में ऐसे घुल मिलकर रहता था जैसे वो भी इसी खानदान का फर्द हो। ज़ाहरी तौर पर वो सबका खैर ख्वाह बनता था, मगर इसके दिल में कुछ ऐसे इरादे छुपे हुए थे जिनसे अभी कोई वाकिफ नहीं था। ये रिश्ता अचानक इस वक्त आया जब हाजी फरीद साहब ने एक समाजी तकरीब में मरियम को अपनी बीमार माँ की खिदमत करते देखा। इसकी आजिज़ी, सलीखा और अदब ने इनके दिल पर गहरा असर छोड़ा। उन्होंने घर आकर ज़रीन बेगम से कहा कि दौलत से ज़्यादा अच्छे किरदार वाली बहू घर की बरकत बनती है। ज़रीन बेगम इस फैसले से पूरी तरह खुश नहीं थी, क्योंकि वो अपने बेटे की शादी किसी अमीर ख़ानदान में करना चाहती थी, मगर शौहर की इसरार के आगे खामोश हो गई। हारिस ने भी वालिद की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए हाँ तो कर दी, मगर इसके दिल में इस रिश्ते के लिए वो अपनायत पैदा ना हो सकी जो एक नए सफ़र के लिए ज़रूरी होती है। शादी निहायत सादगी मगर वक़ार के साथ हुई। मरियम ने रुखसत होते वक्त अपनी माँ को गले लगाया तो सकीना बेगम की आंखें भर आई। उन्होंने बेटी के माथे को चूमा और धीरे से कहा, बेटी, घर सिर्फ दीवारों से नहीं बनता, सब्र, एहतराम और एतमाद से बनता है। अगर कभी आजमाइश आए तो अपनी इज्जत का दामन कभी हाथ से ना छोड़ना। मरियम ने नम आंखों से सर हिला दिया, मगर इसे क्या मालूम था कि इस नसीहत की ज़रूरत इसे इतनी जल्दी पड़ने वाली है। ससुराल पहुंचने के बाद हर रस्म पूरी हुई। मरियम ने सबके सामने झुककर अदब से सलाम किया। हाजी फरीद साहब ने दिल से दुआ दी, मगर ज़रीन बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट होने के बावजूद अपनायत की गर्मी महसूस नहीं होती थी। हारिस ने भी तमाम रस्में खामोशी से निभाई। रात को जब पहली बार दोनों एक कमरे में अकेले हुए तो मरियम के दिल में बेशुमार उम्मीदें थी, लेकिन हारिस ने निहायत संजीदगी से सिर्फ इतना कहा, मैं जानता हूँ ये रिश्ता अब हमारी हकीकत है, मगर मुझे वक्त चाहिए। मैं छोटा वादा नहीं करना चाहता। उम्मीद है तुम मेरी बात समझोगे। मरियम को इस जवाब ने ज़रूर दुख पहुंचाया, मगर इसने मुस्कुराकर सिर्फ इतना कहा, रिश्ते ज़बरदस्ती नहीं बनते, एतमाद से बनते हैं। मैं इंतज़ार कर सकती हूँ। हारिस पहली बार इसकी तरफ गौर से देखने पर मजबूर हुआ। शायद इसे तौखा नहीं थी कि यह गरीब घर की लड़की इतने समझदारी से जवाब देगी, मगर किस्मत को शायद ये मुख्तसर सा सुकून भी मंजूर नहीं था, क्योंकि अगली सुबह सूरज तुलू होने के साथ ही इस घर में ऐसा तूफान उठने वाला था जो हर रिश्ते की बुनियाद हिलाकर रख देगा।
सुबह की पहली किरण अभी सहन में पूरी तरह नहीं उतरी थी कि पूरा घर नई दुल्हन के पहले नाश्ते की तैयारियों में मसरूफ हो गया। बावर्ची खाने से खुशबुएं आ रही थी, मुलाजिम इधर उधर दौड़ रहे थे और हानिया कभी मेज सजा रही थी तो कभी मुस्कुराते हुए मरियम को घर की छोटी छोटी बातें समझा रही थी। मरियम ने भी दिल ही दिल में इरादा कर लिया था कि वो इस घर के हर फर्द का दिल अपने इखलाक और खिदमत से जीत लेगी। वो खामोशी से ज़रीन बेगम के साथ बावर्ची खाने में खड़ी इनकी हर बात गौर से सुन रही थी ताकि पहले ही दिन किसी को इससे शिकायत का मौका ना मिले। ज़रीन बेगम अगरचा ज़्यादा नरम लहजे में बात नहीं कर रही थी, लेकिन मरियम ने इनके हर हुक्म को एहतराम से कबूल किया। इसे यकीन था कि वक़्त के साथ सब कुछ बेहतर हो जाएगा। नाश्ता ख़त्म होने ही वाला था कि अचानक ऊपर वाली मंजिल से ज़रीन बेगम की घबराई हुई आवाज़ गूंजी, हारिस, फ़ौरन मेरे कमरे में आओ। इनकी आवाज़ में ऐसी बेचैनी थी कि पूरा घर एक लम्हे में खामोश हो गया। हाजी फरीद साहब, हारिस, हानिया, कामरान और दूसरे अफराद तेज़ी से ऊपर की तरफ दौड़े। मरियम भी खौफज़दा दिल के साथ इनके पीछे चल दी। कमरे में दाखिल होते ही सबके कदम रुक गए। अलमारी के दरवाजे खुले हुए थे, कपड़े इधर उधर बिखरे पड़े थे और ज़रीन बेगम के चेहरे का रंग फिक हो चुका था। कांपती हुई आवाज़ में उन्होंने कहा, मेरा ख़ानदानी हीरो का सेट जो नस्लों से इस ख़ानदान की बहुओं के पास आता रहा है वो अपनी जगह पर नहीं है। मैंने खुद कल रात इसे अलमारी में रखा था। इनकी बात सुनते ही कमरे में ऐसी खामोशी छा गई जैसे किसी ने सबकी सांसें रोक दी हो। हाजी फरीद साहब ने फ़ौरन अलमारी देखी, फिर पूरा कमरा तलाश किया, मगर जेवर कहीं नज़र न आया। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि इतनी हिफाजत वाले घर से इतनी कीमती चीज़ आखिर गायब कैसे हो गई। इसी दौरान कामरान ने आहिस्ता से एक ऐसी बात कही जिसने माहौल को मज़ीद संगीन बना दिया। इसने कहा, चिच्चा जान, बुरा ना मानिएगा, मगर कल रात इस कमरे में आने वालों में नई भाभी भी शामिल थी। इसकी आवाज़ में मसनवी संजीदगी थी, मगर इसकी नज़रें चुपके से मरियम के चेहरे की तासीरात पड़ रही थी। इस एक जुमले के बाद कमरे में मौजूद हर शख्स की निगाह बेख्तियार मरियम पर जा ठहरी। मरियम को ऐसा महसूस हुआ जैसे इसके जिस्म से सारा खून खींच लिया गया हो। इसने घबराकर कहा, जी मैं सिर्फ रस्म के मुताबिक सलाम करने आई थी, मैंने किसी चीज़ को हाथ भी नहीं लगाया। ज़रीन बेगम ने फ़ौरन जवाब दिया, मैंने तुम पर इल्ज़ाम नहीं लगाया, लेकिन यह हकीकत भी तो है कि तुम इस कमरे में आई थी। मरियम कुछ कहने ही वाली थी कि हानिया ने जल्दी से कहा, अम्मी, सिर्फ भाभी ही नहीं, हम सब भी तो यहाँ आए थे। मगर कामरान ने फ़ौरन बात संभाली, मैं सिर्फ हकीकत बता रहा हूँ, फैसला तो आप सब ने करना है। इसके लहजे में ऐसी चालाकी थी कि वो खुद को भी बेकसूर जाहिर कर रहा था और शक का रुख भी मरियम की तरफ मोड़ रहा था। हाजी फरीद साहब ने सख्त लहजे में कहा, किसी पर बगैर सबूत इल्ज़ाम लगाने की इजाज़त नहीं होगी। पहले अच्छी तरह तलाश करो, शायद जेवर कहीं और रख दिया गया हो। इनकी बात पर सब दोबारा कमरा खंगालने लगे, मगर चंद मिनट गुजरने के बावजूद कुछ न मिला। ज़रीन बेगम की बेचैनी बढ़ती जा रही थी और इनके चेहरे पर साफ लिखा था कि वो अंदर ही अंदर किसी पर शक कर चुकी हैं। इसी लम्हे एक मुलाजिमा डरते डरते कमरे में दाखिल हुई। इसके हाथ में एक सफ़ेद रुमाल था। इसने हिचकिचाते हुए कहा, बेगम साहिबा, ये रुमाल मुझे आज सुबह नई बहू के कमरे के दरवाजे के करीब मिला था। कामरान ने फ़ौरन आगे बढ़कर रुमाल इसके हाथ से ले लिया। इसने रुमाल के कोने पर कड़ाई से लिखा हुआ नाम देखा और बाआवाज़ बुलंद पड़ा, मरियम। फिर इसने खामोशी से सबकी तरफ देखा, जैसे इसे किसी सबूत की ज़रूरत ही ना हो। मरियम ने हैरत से रुमाल को देखा, वो वाकई इसी का था। इसकी सांस एक लम्हे के लिए रुक गई। जी ये मेरा रुमाल है, लेकिन मुझे बिल्कुल नहीं मालूम ये वहाँ कैसे पहुँचा। इसकी आवाज़ कांप रही थी। कामरान ने फ़ौरन कहा, अजीब इत्तेफाक है, जेवर भी गायब है और रुमाल भी इसी जगह मिला जहाँ से सबसे ज़्यादा शक पैदा होता है। पहली बार मरियम के लहजे में बेबसी के साथ हल्की सी सख्ती भी आई। इसने कहा, सिर्फ मेरा रुमाल मिल जाने से मैं चोर नहीं बन जाती। अगर मेरा रुमाल वहाँ है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि किसी ने जानबूझकर वहाँ रखा हो। मगर इसकी बात मुकम्मल भी ना हुई थी कि हारिस, जो अब तक खामोश खड़ा सब कुछ देख रहा था, आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ा। इसके चेहरे पर गुस्सा नहीं था, मगर एक अजीब सी सख्ती जरूर थी। इसने मरियम की आंखों में देखते हुए पुरसुकून मगर सर्द लहजे में पूछा, मरियम,
अगर तुम बेगुनाह हो तो मुझे सिर्फ एक बात बताओ, आज सुबह तुम दोबारा अम्मी के कमरे में क्यों गई थी? ये सवाल सुनकर मरियम के चेहरे का रंग उड़ गया। इसने फौरन नफी में सर हिलाते हुए कहा, मैं आज सुबह इस कमरे में गई ही नहीं। अभी इसकी बात खत्म भी ना हुई थी कि कामरान ने ये कौर वार किया। लेकिन एक मुलाजिमा ने अपनी आंखों से आपको इसी मंजिल से नीचे उतरते देखा है। मरियम ने बेख्तियार बुलंद आवाज में कहा, यह झूठ है। मगर इसकी आवाज में जितना यकीन था, इससे कहीं ज्यादा तकलीफ थी, क्योंकि इसने पहली बार अपने शौहर की आंखों में एतमाद के बजाय शक देख लिया था। इसी लम्हे इसे एहसास हुआ कि इसकी असल आजमाइश अभी शुरू हुई है। ये झूठ है, मैंने कुछ नहीं किया। मरियम की आवाज पूरे कमरे में गूंज उठी, मगर इसकी आवाज में मौजूद सच्चाई भी वहां मौजूद लोगों के दिलों तक ना पहुंच सकी। इसकी आंखें बार बार हारिस की तरफ उड़ रही थी, जैसे वो सिर्फ एक बार इसकी आंखों में यकीन देखना चाहती हो। इसे उम्मीद थी कि कम से कम इसका शौहर दूसरों की बातों पर फौरन यकीन नहीं करेगा, मगर हारिस खामोश खड़ा था। इसके चेहरे पर शदीद उलझन थी। एक तरफ इसकी माँ की परेशानी थी और दूसरी तरफ इसकी नई नवेली बीवी, जिसे वो अभी सही मानों में जान भी ना सका था। मगर अक्सर इंसान ऐसे लम्हों में दिल की नहीं हालात की सुनता है। हारिस ने गहरा सांस लिया और निहायत संजीदगी से कहा, जब तक हकीकत सामने नहीं आती इस मामले को मामूली नहीं समझा जा सकता। अम्मी का जेवर इस खानदान की अमानत है और इसका गायब होना बहुत बड़ा मामला है। इसके अल्फाज अगरचा नरम थे, मगर इनमें ऐसा फासला था जिसने मरियम का दिल तोड़ दिया। मरियम ने नम आंखों से इसे देखा और धीरे से बोली, मुझे अपने ऊपर लगे इल्जाम से ज्यादा इस बात का दुख है कि आपने एक बार भी मुझसे ये नहीं कहा कि आपको मुझ पर यकीन है। हारिस ने नजरें झुका ली मगर कुछ ना बोला। जरीन बेगम ने गुस्से से कहा, अगर ये बेगुनाह है तो फिर जेवर कहाँ गया? कोई तो जवाब होगा, चीजें खुद तो गायब नहीं होती। मरियम ने जब्त से कहा, मुझे नहीं मालूम जेवर कहाँ है, लेकिन अल्लाह जानता है कि मैं बेकसूर हूँ। कामरान ने फौरन तंजिया लहजे में कहा, आजकल हर कसूरवार यही कहता है कि अल्लाह जानता है। हाजी फरीद साहब ने सख्त नजरों से कामरान को देखा। किसी के जख्म पर नमक मत छिड़को, अभी कुछ साबित नहीं हुआ। कामरान खामोश तो हो गया, मगर इसके होठों पर अब भी एक हल्की सी मुस्कुराहट खेल रही थी, जिसे सिर्फ मरियम ने महसूस किया। इसके दिल में पहली बार ख्याल आया कि शायद ये सब महज इत्तेफाक नहीं। इसी दौरान जरीन बेगम ने मुलाजिमों को हुक्म दिया कि पूरे घर की तलाशी ली जाए। चंद ही देर में हर कमरा, हर अलमारी और हर दराज खोल दी गई। आखिरकार एक मुलाजिमा घबराई हुई मरियम के कमरे से बाहर निकली। इसके हाथ में मखमल का एक छोटा सा डिब्बा था। बेगम साहिबा, ये डिब्बा नई बहू के कपड़ों वाली अलमारी के निचले खाने से मिला है। ये सुनते ही मरियम के जिस्म में जैसे बिजली दौड़ गई। नामुमकिन, वह बेख्तियार आगे बढ़ी। ये डिब्बा मेरी अलमारी में कैसे आ सकता है? मैंने इसे कभी नहीं देखा। जरीन बेगम ने कांपते हाथों से डिब्बा खोला। अंदर हीरों का वही खानदानी सेट रखा था जिसकी तलाशी में पूरा घर परेशान था। कमरे में ऐसी खामोशी छा गई कि किसी की सांसें की आवाज भी साफ सुनाई देने लगी। हानिया ने हैरत से मरियम को देखा। भाभी, ये? मरियम के आंसू बेख्तियार बहने लगे। वो बार बार नफी में सर हिला रही थी। नहीं, ये किसी ने रखा है। अल्लाह की कसम, मैंने ये जेवर कभी नहीं लिया। मगर अब हालात इसके खिलाफ खड़े हो चुके थे। हारिस ने आहिस्ता से आंखें बंद की, जैसे इसे किसी तलख हकीकत को कबूल करना पड़ रहा हो। चंद लम्हों बाद इसने खुद को संभाला और सबके सामने ये कैसा जुमला कहा जिसने मरियम के दिल को हमेशा के लिए जख्मी कर दिया। जब तक मेरी बीवी अपनी बेगुनाही साबित नहीं करती, मैं इसे अपनी जिंदगी का हिस्सा तस्लीम नहीं कर सकता। ये अल्फाज सुनते ही मरियम की आंखों से आंसुओं का सैलाब बह निकला। इसने कांपती हुई आवाज में कहा, एक दिन आएगा जब सच खुद आपके सामने खड़ा होगा, लेकिन इस दिन शायद मेरे दिल में आपके लिए वो एतमाद बाकी न रहे जो आज आपने मुझसे छीन लिया है। कमरे में मौजूद हर शख्स खामोश था, मगर किसी ने भी इस खामोशी लड़की की टूटी हुई आवाज में छुपा दर्द महसूस करने की कोशिश नहीं की। मैंने कुछ नहीं किया, अल्लाह की कसम में बेकसूर हूँ। मरियम की आवाज रन गई थी। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे, मगर कमरे में मौजूद किसी शख्स के चेहरे पर इसके लिए हमदर्दी दिखाई नहीं दे रही थी। वो बार बार हारिस की तरफ देख रही थी। इसे यकीन था कि शायद इसका शौहर
ایک لمحے کے لیے ہی صحیح اس کی آنکھوں میں سچ تلاش کرنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ مگر حارث کے چہرے پر شدید الجھن اور خاموشی تھی۔ اس کے ایک طرف اپنی ماں کی پریشانی تھی، دوسری طرف وہ لڑکی جسے اس کا نکاح ہوئے ابھی 24 گھنٹے بھی پورے نہیں ہوئے تھے۔ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ دل کی سنے یا سامنے موجود حالات کی۔ کمرے میں چھائی خاموشی کو توڑتے ہوئے حارث نے دھیرے مگر سخت لہجے میں کہا، یہ معاملہ صرف ایک زیور کا نہیں، ہمارے خاندان کے اعتماد کا بھی ہے۔ جب تک حقیقت سامنے نہیں آتی میں کسی کے حق میں یا خلاف فیصلہ نہیں دے سکتا۔ اس کے یہ الفاظ مریم کے دل میں تیر کی طرح اتر گئے۔ اس نے نم آنکھوں سے حارث کو دیکھا اور آہستہ سے بولی، مجھے اپنے اوپر لگے الزام سے اتنا دکھ نہیں جتنا اس بات کا ہے کہ آپ نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں کہا کہ آپ کو مجھ پر یقین ہے۔ حارث نے اس کی بات سنی مگر خاموشی رہا۔ اس کی خاموشی ہی مریم کے لیے سب سے بڑا جواب تھی۔ زرین بیگم نے بے چینی سے کہا، اگر مریم بے گناہ ہے تو پھر میرا زیور کہاں گیا؟ اتنی قیمتی چیز خود تو غائب نہیں ہو سکتی۔ مریم نے ضبط سے جواب دیا، مجھے نہیں معلوم وہ کہاں ہے، لیکن اللہ جانتا ہے کہ میں نے اسے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ اس کی آواز میں سچائی تھی مگر حالات اس کے خلاف گواہی دے رہے تھے۔ کامران نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آج کل ہر قصوروار یہی کہتا ہے کہ اللہ جانتا ہے۔ اس کی بات سن کر حاجی فرید صاحب نے غصے سے اسے گھورا اور سخت لہجے میں بولے، جب تک حقیقت سامنے نہیں آتی کوئی بھی مریم کے بارے میں ایک لفظ نہیں کہے گا۔ الزام لگانا آسان ہے، انصاف کرنا مشکل۔ کامران فوراً خاموش ہو گیا، لیکن اس کے ہونٹوں پر اب بھی ایک عجیب سا اطمینان تھا۔ مریم نے پہلی بار غور سے اس کی طرف دیکھا۔ نہ جانے کیوں اسے محسوس ہوا کہ اس شخص کی خاموشی مسکراہٹ کے پیچھے کوئی ایسا راز چھپا ہے جسے ابھی کوئی نہیں دیکھ پا رہا۔ زرین بیگم نے ملازموں کو حکم دیا کہ گھر کا ایک ایک کونا اچھی طرح تلاشی لی جائے۔ چند ہی لمحوں میں پورا گھر الٹ پلٹ کر رکھ دیا گیا۔ ہر الماری، ہر دراز اور ہر صندوقچہ کھولا جانے لگا۔ مریم خاموش کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے مگر اس کا دل اب بھی یہی دعا کر رہا تھا کہ کسی نہ کسی طرح حقیقت سامنے آ جائے۔ اچانک ایک ملازمہ تیزی سے مریم کے کمرے سے باہر نکلی۔ اس کے ہاتھ میں مخملی کا ایک چھوٹا سا ڈبہ تھا۔ بیگم صاحبہ، یہ ڈبہ نئی بہو کی الماری کے نچلے خانے سے ملا ہے۔ ایک لمحے کے لیے جیسے وقت تھم گیا۔ مریم حیرت سے اس ڈبے کو دیکھتی رہ گئی۔ اس نے فوراً آگے بڑھ کر کہا، نہیں، یہ ممکن نہیں، میں نے یہ ڈبہ کبھی نہیں دیکھا۔ میری الماری میں یہ کیسے آ سکتا ہے؟ زرین بیگم کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ انہوں نے جلدی سے ڈبہ کھولا۔ اندر وہی خاندانی ہیروں کا سیٹ موجود تھا جس کی تلاشی میں صبح سے پورا گھر پریشان تھا۔ زیور دیکھتے ہی زرین بیگم کی آنکھوں میں غصہ بھر آیا۔ ہانیہ حیرت سے مریم کو دیکھنے لگی اور کمرے میں کھڑے ہر شخص کے چہرے پر ایک ہی سوال لکھا تھا۔ مریم نے جیسے ہی زیور دیکھا اس کی آنکھوں سے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ وہ مسلسل نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ یہ کسی نے رکھا ہے، یقین کرے میں نے یہ زیور نہیں لیا۔ اگر میں چور ہوتی تو کیا اسے اپنی ہی الماری میں رکھتی؟ کوئی تو میری بات پر یقین کرے۔ مگر اس وقت کسی کے پاس اس کی بات سننے کا صبر نہیں تھا۔ حالات، ثبوت اور شکوک سب اس کے خلاف کھڑے تھے۔ حارث نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد آہستہ آہستہ مریم کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں مایوسی تھی، غصہ نہیں۔ پھر اس نے پورے خاندان کے سامنے نہایت سرد لہجے میں کہا، جب تک اس الزام کی حقیقت سامنے نہیں آتی میں مریم کو اپنی بیوی کے تمام حقوق نہیں دے سکتا۔ مجھے افسوس ہے مگر میں شک کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں نبھا سکتا۔ یہ الفاظ سن کر مریم کے دل پر جیسے کسی نے پتھر رکھ دیا۔ اس نے آنسو صاف کیے، سیدھی کھڑی ہوئی اور پہلی بار پورے اعتماد کے ساتھ بولی، آپ نے آج دوسروں کی باتوں پر یقین کر کے میرا اعتماد توڑ دیا ہے۔ ایک دن ضرور آئے گا جب آپ کو میری بے گناہی کا یقین ہو جائے گا، لیکن مجھے نہیں معلوم اس دن میرے دل میں آپ کے لیے کیا باقی بچے گا۔ یہ کہہ کر مریم خاموش ہو گئی۔ کمرے میں موجود ہر شخص ساکت کھڑا تھا مگر کسی نے یہ محسوس نہ کیا کہ ایک نئی نویلی دلہن کی آنکھوں سے صرف آنسو نہیں، اس کے خواب بھی بہہ رہے تھے۔ مریم کے آخری بات کی بعد کمرے میں ایسی خاموشی چھا گئی جیسے ہر شخص کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہو مگر کوئی لفظ زبان تک نہ آ رہا ہو۔ چند لمحوں تک حارث بھی اسی خاموشی سے دیکھتا رہا۔ مریم کی آنکھوں میں دکھ ضرور تھا لیکن خوف نہیں تھا۔ اگر اس نے واقعی چوری کی ہوتی
تو شاید وہ اس طرح سب کی نظروں میں چوری کی ہوتی، تو اگر اس نے واقعی چوری کی ہوتی تو شاید وہ اس طرح سب کی نظروں میں آنکھیں ڈال کر بات نہ کر پاتی۔ ایک لمحے کے لیے حارث کے دل میں عجیب سا خیال آیا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے اپنی ماں کی پریشانی حالت اور اپنی الماری سے برآمد ہونے والا زیور یاد کیا، اور وہ خیال وہی دب گیا۔ زرین بیگم نے غصے سے کہا، حارث، اب مزید سوچنے کی ضرورت نہیں، ثبوت سب کے سامنے ہے۔ اس لڑکی نے ہمارے خاندان کی عزت خاک میں ملا دی۔ ایسی بہو کو اس گھر میں رکھنے کا کوئی جواز نہیں۔ ان کے لہجے میں غصے سے زیادہ دل شکستگی تھی، کیونکہ وہ اس زیور کو اپنی مرحوم ساس کی آخری نشانی سمجھتی تھی۔ مریم نے ان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے بولی، امی جان، اگر آپ مجھے سزا دینا چاہتی ہیں تو ضرور دیجیے، مگر ایک بار اپنے دل سے پوچھ کر دیکھیں، کیا میں واقعی ایسی لگتی ہوں کہ پہلے ہی دن اس گھر کی امانت چرا لو؟ زرین بیگم نے منہ دوسری طرف پھیر لیا، شاید وہ اس کی بات سننا ہی نہیں چاہتے تھی۔ اس دوران حاجی فرید صاحب نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، فیصلہ غصے میں نہیں کیا جاتا۔ اگر مریم قصوروار ہے تو اسے سزا ضرور ملے گی، لیکن اگر وہ بے گناہ ہوئی تو پھر ہم سب کو اپنی نظریں جھکانی پڑیں گی۔ کامران فوراً بولا، چچا جان، جب زیور اسی کی الماری سے ملا ہے تو پھر اور کیا ثبوت چاہیے؟ حاجی فرید صاحب نے پہلی بار سخت نظروں سے کامران کو دیکھا۔ مجھے حیرت ہے، تم ہر بات کا فیصلہ اتنی جلدی کیوں کرنا چاہتے ہو؟ یہ سوال سن کر کامران ایک لمحے کے لیے گھبرا گیا، مگر فوراً سنبھل کر بولا، میں تو صرف خاندان کی عزت کی فکر کر رہا ہوں۔ حارث نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، ابھی پولیس کو بلانے کی ضرورت نہیں، یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے، پہلے ہم خود حقیقت جاننے کی کوشش کریں گے۔ مریم نے حیرت سے حارث کی طرف دیکھا، اسے لگا شاید اس کے شوہر کے دل میں ابھی بھی کہیں نہ کہیں انصاف کی ایک چھوٹی سی امید باقی ہے، لیکن اگلا جملہ سن کر اس کی وہ امید بھی ٹوٹ گئی۔ حارث نے سرد لہجے میں کہا، مریم، جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا تم اسی گھر میں رہو گی، مگر میرے کمرے میں نہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ شک کے سائے میں کوئی رشتہ آگے بڑھے۔ یہ سن کر مریم کا دل جیسے ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ شادی کو صرف ایک دن ہوا تھا اور آج اسے اپنے ہی شوہر کے کمرے سے الگ کیا جا رہا تھا۔ ہانیہ نے بے اختیار کہا، بھائی، یہ بہت سخت فیصلہ ہے، مگر حارث نے خاموشی سے نظریں جھکا لی۔ شاید وہ بھی اندر سے مطمئن نہیں تھا، مگر حالات نے اس کے فیصلے کو سخت بنا دیا تھا۔ چند ہی دیر بعد ملازموں نے مہمانوں کے لیے بنائے گئے ایک چھوٹے سے کمرے میں مریم کا سامان منتقل کر دیا۔ جب وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے کپڑے سمیٹ رہی تھی تو ہر چیز اسے یاد دلا رہی تھی کہ کل تک وہ اسی گھر کی دلہن تھی اور آج اسی گھر میں ایک اجنبی کی طرح رہنے پر مجبور تھی۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ مریم جائے نماز پر بیٹھی خاموشی سے دعا مانگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، مگر اس کی زبان پر صرف ایک دعا تھی، یا اللہ، اگر میں سچی ہوں تو ایک دن میرا سچ سب کے سامنے ضرور لے آنا۔ مجھے انصاف چاہیے، بدلہ نہیں۔ اسی وقت کمرے کے باہر سے کسی کی آہستہ آہستہ چلنے کی آواز آئی۔ مریم نے آنسو پونچھے اور دروازے کی طرف دیکھا۔ چند لمحوں بعد دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ سے دروازہ کھولا تو سامنے ایک ایسا شخص کھڑا تھا جس سے اسے اس وقت ہرگز ایسی امید نہیں تھی۔ مریم کی آخری بات کے بعد پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ چند لمحوں کے لیے اسے ایسا محسوس ہوا جیسے وقت بھی رک گیا ہو۔ ہر شخص اپنی جگہ کھڑا تھا، مگر کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ کچھ بول سکے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو ضرور تھے، لیکن اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی۔ وہ بار بار حارث کو دیکھ رہی تھی، جیسے اب بھی اسے امید ہو کہ وہ ایک بار اس کی آنکھوں میں جھانک کر سچ کو پہچان لے گا۔ حارث نے بھی ایک لمحے کے لیے مریم کی طرف غور سے دیکھا۔ اس کے دل میں ہلکی سی بے چینی پیدا ہوئی، کیونکہ مریم کے چہرے پر خوف نہیں تھا، بلکہ بے حد تکلیف تھی۔ ایک قصوروار انسان اکثر نظریں چرا لیتا ہے، مگر مریم مسلسل سب کی طرف دیکھ کر اپنی بے گناہی کی قسم کھا رہی تھی۔ لیکن پھر اس کی نظر اپنی ماں کے ہاتھ میں موجود زیور کے ڈبے پر پڑی، جو مریم کی الماری سے نکلا تھا۔ اسی ایک منظر نے اس کے دل میں اٹھنے والے ہر سوال کو دبا دیا۔ زرین بیگم غصے اور صدمے سے کانپ رہی تھی۔ انہوں نے بڑھائی ہوئی آواز میں کہا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس گھر کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی کوئی ہماری نسلوں کی امانت پر ہاتھ ڈال دے گا۔ یہ زیور صرف ہیروں کا ایک سیٹ نہیں تھا، یہ میرے مرحوم سسرال والوں کی آخری نشانی تھا۔
ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مریم ان کے قریب آئی اور نہایت ادب سے بولی، امی جان، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ میں قصوروار ہوں تو جو سزا دینا چاہیں دے دیجئے، لیکن اللہ کے لیے ایک بار میرے چہرے کو دیکھ کر فیصلہ کیجئے، کیا میں واقعی ایسی لڑکی لگتی ہوں جو اپنی نئی زندگی کے پہلے ہی دن اپنے ہی گھر کی امانت چرا لے؟ زرین بیگم نے اس کی طرف دیکھنے کے بجائے اپنا رخ دوسری طرف موڑ لیا۔ ان کے دل پر غصے کا پردہ اتنا گہرا ہو چکا تھا کہ وہ مریم کی کسی بات پر یقین کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ حاجی فرید صاحب نے آگے بڑھ کر نہایت سنجیدگی سے کہا، غصے میں کیا گیا فیصلہ اکثر غلط ثابت ہوتا ہے۔ میں اب بھی یہی کہوں گا کہ جلد بازی نہ کی جائے۔ اگر مریم واقعی قصوروار ہے تو اسے سزا ضرور ملے گی، لیکن اگر وہ بے گناہ ہوئی تو پھر ہم سب کو اپنی زندگی پر اپنی اسی غلطی پر شرمندہ ہونا پڑے گا۔ کامران فوراً بات کاٹتے ہوئے بولا، چچا جان، جب زیور اسی کی الماری سے ملا ہے تو پھر شک کیسا؟ اتنے واضح ثبوت کے بعد بھی اگر ہم خاموش رہے تو لوگ کہیں گے کہ ہم نے اپنی عزت خود داؤ پر لگا دی۔ اس کے لہجے میں دکھ کم اور دوسروں کو بھڑکانے کی کوشش زیادہ تھی۔ حاجی فرید صاحب نے غور سے اس کی طرف دیکھا۔ انہیں پہلی بار محسوس ہوا کہ کامران اس معاملے میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی لے رہا ہے۔ انہوں نے دھیرے سے پوچھا، کامران، تم اتنی بے چینی سے بار بار یہی بات کیوں دہرا رہے ہو؟ یہ سوال سنتے ہی کامران ایک لمحے کے لیے گھبرا گیا، لیکن فوراً خود کو سنبھالتے ہوئے بولا، میں تو صرف خاندان کی عزت کے لیے فکر مند ہوں چچا جان۔ حارث اب تک خاموش کھڑا سب کچھ سن رہا تھا۔ اس کے لیے یہ لمحہ آسان نہیں تھا۔ ایک طرف اس کی ماں کے آنسو تھے اور دوسری طرف اس کی نئی نویلی بیوی جو مسلسل اپنی بے گناہی کی قسم کھا رہی تھی۔ اس نے گہرا سانس لیا اور نہایت سنجیدگی سے کہا، اس معاملے میں ابھی پولیس کو شامل نہیں کیا جائے گا۔ پہلے ہم خود حقیقت جاننے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ صرف ایک قانونی مسئلہ نہیں، ہمارے خاندان کے وقار کا بھی معاملہ ہے۔ مریم نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید حارث ابھی پوری طرح اس سے منہ نہیں موڑنا چاہتا۔ اس کے دل میں امید کی ایک ہلکی سی کرن جاگی، مگر اگلے ہی لمحے حارث نے ایسا فیصلہ سنا دیا جس نے وہ امید بھی بجھا دی۔ اس نے نہایت سرد لہجے میں کہا، مریم، جب تک یہ الزام غلط یا صحیح ثابت نہیں ہو جاتا تم اسی گھر میں رہو گی، لیکن میرے کمرے میں نہیں۔ میں شک کے سائے میں شوہر اور بیوی کا رشتہ نہیں نبھا سکتا۔ یہ الفاظ سن کر مریم کے کانوں میں جیسے شور سا گونجنے لگا۔ شادی کی پہلی رات تو ویسے ہی خاموشی میں گزر گئی تھی، لیکن اب دوسری رات آنے سے پہلے ہی اس سے اس کے شوہر کا ساتھ بھی چھین لیا گیا تھا۔ ہانیہ بے اختیار بول اٹھی، بھائی بھابھی کو الگ کمرے میں بھیج دینا مسئلے کا حل نہیں ہے، مگر حارث نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے صرف اتنا کہا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ چند ہی دیر بعد ملازموں نے مریم کا سامان مہمانوں والے چھوٹے سے کمرے میں منتقل کر دیا۔ مریم خاموشی سے اپنی چیزیں سمیٹی رہی، ہر کپڑا، ہر زیور اور ہر چیز اسے یاد دلا رہی تھی کہ کل تک وہ اس گھر کی دلہن بن کر آئی تھی اور آج اسی گھر میں اس کی حیثیت ایک مشکوک شخص سے زیادہ نہیں تھی۔ اس نے اپنے آنسو کسی کے سامنے نہیں بہنے دیے، وہ صرف خاموشی سے اپنے نئے کمرے میں چلی گئی۔ رات کافی گزر چکی تھی، پورا گھر سو چکا تھا، مگر مریم کی آنکھوں میں نیند کا نام و نشان نہیں تھا۔ وہ جائے نماز بچھا کر بیٹھ گئی۔ اس نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، یا اللہ، اگر میں بے قصور ہوں تو ایک دن میرا سچ ضرور سب کے سامنے لے آنا۔ مجھے کسی سے بدلہ نہیں چاہیے، صرف انصاف چاہیے۔ میرے دل کو اتنی طاقت دے کہ میں اس آزمائش میں ٹوٹ نہ جاؤں۔ دعا ختم ہوئی ہی تھی کہ اچانک اسے کمرے کے باہر کسی کے قدموں کی ہلکی ہلکی آواز سنائی دی۔ پہلے تو اس نے سوچا شاید کوئی ملازم ہوگا، مگر پھر دروازے پر آہستہ سے دستک ہوئی۔ رات کے اس پہر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس نے اپنے آنسو پوچھے، خود کو سنبھالا اور آہستہ سے دروازہ کھولا۔ دروازے کے باہر جو شخص کھڑا تھا، اسے دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ اس شخص سے اسے اس وقت بالکل بھی ایسی امید نہیں تھی۔ مریم چند لمحوں تک دروازے پر کھڑی سامنے والے شخص کو حیرت سے دیکھتی رہی۔ دروازے کے باہر حاجی فرید صاحب کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھ میں پانی کا ایک گلاس تھا اور چہرے پر وہی وقار تھا جو ہمیشہ رہتا تھا، لیکن آج اس وقار کے پیچھے ایک عجیب سی اداسی بھی چھپی ہوئی تھی۔ مریم نے فوراً اپنے آنسو صاف کیے اور ادب سے ایک طرف ہٹ گئی۔ بابا جان، آپ اس وقت؟ حاجی فرید صاحب کمرے کے اندر آئے۔ کرسی پر بیٹھنے کے بجائے چند لمحے خاموشی سے کھڑے رہے، پھر دھیرے سے بولے، بیٹی، میں تم سے صرف ایک سوال پوچھنے آیا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ تم بغیر کسی خوف کے اس کا جواب دو۔
मरियम ने सर झुकाकर कहा, जी पूछे। उन्होंने मरियम की आंखों में देखते हुए पूछा, क्या तुमने वाकई वो जेवर लिया था? ये सवाल सुनते ही मरियम की आंखों से दोबारा आंसू बहने लगे, मगर इस बार इसने फौरन अपने आंसू नहीं पहुंचे। वो मजबूत आवाज में बोली, बाबा जान, अगर मैं झूठ बोलूं तो अल्लाह मुझे कभी सुकून न दे। मैंने ना वो जेवर लिया है, ना कभी इसे हाथ लगाया है। मुझे खुद नहीं मालूम वो मेरी अलमारी में कैसे पहुंचा। हाजी फरीद साहब काफी देर तक खामोशी से इसका चेहरा देखते रहे। फिर उन्होंने एक लंबी सांस ली और आहिस्ता से कहा, पता नहीं क्यों मेरे दिल को तुम्हारी बात पर यकीन आ रहा है। ये अल्फाज सुनकर मरियम के ज़ब्त का बंधन टूट गया। वो रोते हुए बोली, बाबा जान, आज पूरे घर में अगर किसी की एक शख्स ने भी मुझ पर यकीन किया है तो मैं कसम खाकर कहती हूँ मैं बेगुनाह हूँ। हाजी फरीद साहब ने बाप की तरह शफकत से इसके सर पर हाथ रखा। मैं तुम्हें अभी बेगुनाह करार नहीं दे सकता क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं, लेकिन मैं तुम्हें कसूरवार भी नहीं समझ सकता क्योंकि मेरी जिंदगी का तजुर्बा कहता है कि सच्चा इंसान मुश्किल वक्त में भी अपनी नजरें नहीं झुकाता, और तुमने एक बार भी अपनी नजरें नहीं चुराई। मरियम खामोशी से इनकी बात सुनती रही। इसके दिल का बोझ अगरचा कम नहीं हुआ था, लेकिन पहली बार इसे महसूस हुआ कि इस घर में कोई तो ऐसा है जो इसे सिर्फ हालात की बुनियाद पर मुजरिम नहीं समझ रहा। चंद लम्हों की खामोशी के बाद हाजी फरीद साहब ने आहिस्ता से पूछा, बेटी मुझे एक बात बताओ, कल रात या आज सुबह तुम्हें किसी की कोई ऐसी हरकत अजीब लगी हो, कोई ऐसी बात जो इस वक्त मामूली महसूस हुई हो लेकिन अब सोचने पर अहम लग रही हो? मरियम ने सोचने की कोशिश की। अचानक इसे एक मंजर याद आया। बाबा जान, रात जब सब रस्मों में मसरूफ थे, मैं चंद लम्हों के लिए पानी पीने नीचे आई थी। वापस जा रही थी तो मैंने देखा था कि कामरान भाई अम्मी जान के कमरे के करीब खड़े थे। मुझे लगा शायद किसी काम से आए हों, इसलिए मैंने ज्यादा तवज्जो नहीं दी। हाजी फरीद साहब की पेशानी पर हल्की सी शिकन नमूदार हुई। कामरान इस वक्त? जी, मगर मैं ये नहीं कह रही कि उन्होंने कुछ किया, मैं सिर्फ वही बता रही हूँ जो मैंने देखा था। हाजी फरीद साहब ने सर हिलाया। बहुत अच्छा किया जो मुझे बता दिया, लेकिन याद रखना जब तक हकीकत सामने ना आ जाए किसी पर इल्जाम नहीं लगाना। जिस तकलीफ से आज तुम गुजर रही हो वो तकलीफ किसी और को नहीं मिलनी चाहिए। मरियम ने फौरन कहा, जी बाबा जान, मैं किसी बेगुनाह पर इल्जाम नहीं लगाऊंगी। वो उठकर जाने लगे मगर दरवाजे तक पहुंचकर रुक गए। मुड़कर मरियम की तरफ देखा और निहायत धीमे लहजे में बोले, एक बात हमेशा याद रखना बेटी, सच कभी हारता नहीं, सिर्फ देर से जीतता है। तुम हिम्मत मत हारना। ये कहकर वह कमरे से बाहर चले गए। मरियम पहली बार हल्का सा मुस्कुराई, मगर इसी लम्हे राहेदारी के अंधेरे कोने में खड़ा एक शख्स इन दोनों की पूरी गुफ्तगू सुन चुका था और इसके चेहरे पर परेशानी साफ दिखाई दे रही थी, क्योंकि इसे एहसास हो गया था कि अगर हाजी फरीद साहब ने तहकीक शुरू कर दी तो इसका राज ज्यादा देर तक छुपा नहीं रहेगा। रात का आखिरी पहर गुजर चुका था। पूरा घर गहरी नींद में डूबा हुआ था, मगर एक शख्स की नींद उड़ चुकी थी। राहेदारी के अंधेरे कोने में खड़ा कामरान देर तक इसी दरवाजे को घूरता रहा जहां चंद लम्हे पहले हाजी फरीद साहब मरियम से मिलकर निकले थे। इसके माथे पर पसीने की हल्की हल्की बूंदें नमूदार हो चुकी थी। इसने कभी तस्वुर भी नहीं किया था कि चिच्चा जान इतनी जल्दी मरियम से अलग जाकर बात करेंगे। वो जानता था कि अगर हाजी फरीद साहब ने मामला की तह तक पहुंचने की कोशिश शुरू कर दी तो इसके लिए अपनी चालें छुपाना आसान नहीं रहेगा। इसने बेचैनी से इधर उधर देखा, फिर खामोशी से अपने कमरे की तरफ चला गया, लेकिन इसके कदमों में पहला जैसा एतमाद बाकी नहीं रहा था। इधर मरियम काफी देर तक जाई नमाज पर बैठी रही। हाजी फरीद साहब की बातें इसके कानों में बार बार गूंज रही थी। सच कभी हारता नहीं, सिर्फ देर से जीतता है। यही एक जुमला इसके टूटे हुए हौसले को सहारा दे रहा था। इसने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि वो अब हर आंसू को अपनी कमजोरी नहीं बनने देगी। अगर किस्मत ने इसे ये आजमाइश दी है तो वो इसे सब्र और इज्जत के साथ बर्दाश्त करेगी। वो किसी से नफरत नहीं करेगी, किसी पर झूठा इल्जाम नहीं लगाएगी, बल्कि वक्त का इंतजार करेगी, क्योंकि इसे यकीन था कि अल्लाह एक दिन जरूर इंसाफ करेगा। सुबह फजर की अजान के साथ ही मरियम बेदार हो गई। पूरी रात जागने के बावजूद इसने अपने चेहरे पर थकन जाहिर नहीं होने दी। वजू करके नमाज अदा की, फिर खामोशी से दुपट्टा दुरुस्त किया और बावर्ची खाने की तरफ चल दी। जब वो वहां पहुंची तो घर की बड़ी मुलाजिमा सकीना पहले ही काम में मसरूफ थी। मरियम को देखकर वो चौंक गई और फौरन बोली, अरे बहू बीबी, आप इतने सुबह क्यों उठ गई? आप आराम कर लेती, मैं सब संभाल लूंगी। मरियम ने हल्की से मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया,
घर के काम सिर्फ खुशियों के दिनों में नहीं होते, मुश्किल वक्त में भी जिम्मेदारियां निभानी पड़ती हैं। मुझे बताइए मैं क्या करूं? सकीना कुछ लम्हे खामोश रही। कल के वाकये के बाद वो भी मरियम को अजीब नजरों से देख रही थी, मगर आज इसके नरम लहजे ने इसके दिल में हल्की सी नरमी पैदा कर दी। इसने सब्जियां सामने रखते हुए कहा, ये काट दीजिए। मरियम खामोशी से काम में लग गई। इसके हाथ मुसलसल चल रहे थे, मगर दिल में एक ही डर था कि कल तक वो इस घर की नई दुल्हन थी और आज हर शख्स इसे शक की निगाह से देख रहा था। कुछ देर बाद जरीन बेगम बावर्ची खाने में आई। उन्होंने एक नजर मरियम पर डाली, मगर सलाम का जवाब देने के अलावा कुछ न कहा। इनके चेहरे पर अब भी नाराजगी साफ दिखाई दे रही थी। मरियम ने एहतराम से पूछा, अम्मी जान नाश्ते में आप क्या पसंद करेंगी? जरीन बेगम ने बेरुखी से जवाब दिया, जो बन रहा है वही ठीक है, तुम्हें मेरी पसंद जानने की जरूरत नहीं। ये जुमला सुनकर मरियम के दिल को जरूर ठेस पहुंची, लेकिन इसने खामोशी इख्तियार की। वो जानती थी कि इस वक्त हर जवाब हालात को मजीद खराब करेगा। इसी दौरान हानिया खुशी खुशी बावर्ची खाने में दाखिल हुई, मगर माहौल की संजीदगी देखकर इसकी मुस्कुराहट मानिन पड़ गई। वो मरियम के करीब आई और धीरे से बोली, भाभी आपने कुछ खाया भी है? मरियम ने हल्का सा सर हिलाया, अभी दिल नहीं चाहा। हानिया ने इसका हाथ थाम लिया। आप कुछ भी कह ले, मुझे नहीं लगता कि आप ऐसा कर सकती हैं। यह सुनते ही मरियम की आंखें नम हो गई। इसने फौरन नजरें झुका ली ताकि कोई इसके आंसू ना देख सके। पूरे घर में ये दूसरा शख्स था जिसके अल्फाज इसके जख्मों पर मरहम बन रहे थे, मगर इन दोनों को ये मालूम नहीं था कि दरवाजे के बाहर खड़ा कामरान खामोशी से इनकी हर बात सुन रहा था। इसने मुट्ठी भींच ली और दिल ही दिल में कहा, अगर हानिया भी मरियम के साथ खड़ी हो गई तो मेरा सारा मंसूबा बिखर जाएगा। अब मुझे पहले जल्द ही ये और चाल चलनी होगी, वरना सच मेरे खिलाफ खड़ा हो जाएगा। नाश्ता तैयार होते ही डाइनिंग टेबल पर घर के तमाम अफराद एक एक करके जमा होने लगे। हर रोज इस घर में सुबह का वक्त हंसी मजाक और कारोबारी गुफ्तगू से शुरू होता था, मगर आज माहौल पर एक अजीब सी खामोशी तारी थी। कोई किसी से ज्यादा बात नहीं कर रहा था। जरीन बेगम खामोशी से अपनी कुर्सी पर बैठी थी। हाजी फरीद साहब अखबार तो खोले हुए थे, मगर इनकी नजरें बार बार मरियम की तरफ उठ जाती थी। हारिस भी मामूल के मुताबिक वक्त पर आकर बैठ गया, लेकिन इसने एक बार भी मरियम की तरफ नजर उठाकर नहीं देखा। मरियम हमेशा की तरह अदब से सबके सामने नाश्ते की प्लेटें रखने लगी। इसके हाथों में हल्की सी कपकपाहट थी, मगर इसने पूरी कोशिश की कि किसी को इसकी कैफियत का अंदाजा ना हो। जब वह हारिस के सामने चाय कप रखने लगी तो अचानक इसका हाथ हल्का सा लरस गया। कप से चंद खतरे चाय की मेज पर गिर गए। मरियम फौरन घबरा गई। माफ कीजिए, मुझसे गलती हो गई। इसने फौरन रुमाल उठाकर मेज साफ करना चाही, लेकिन हारिस ने खामोशी से अपना हाथ पीछे कर लिया। इसने ना डांटा ना कुछ कहा, मगर इस खामोश फासले ने मरियम के दिल को पहले से ज्यादा जख्मी कर दिया। हानिया ये मंजर खामोशी से देख रही थी। इसे पहली बार महसूस हुआ कि इसके भाई के दिल में सिर्फ शक नहीं, बल्कि ये कैसी दीवार खड़ी हो चुकी है जिसे गिराना आसान नहीं होगा। इसी दौरान कामरान ने जानबूझकर बात छेड़ी। इसने मसनवी अफसोस से कहा, चची जान, कल वाले वाकये के बाद तो आप घर के हर कीमती सामान का खास ख्याल रखना पड़ेगा। एहतियात बहरहाल जरूरी होती है। इसके ये अल्फाज सुनते ही मरियम के हाथ रुक गए। वो समझ गई कि ये जुमला सिर्फ जरीन बेगम से नहीं कहा गया, बल्कि इसे दोबारा सबके सामने जलील करने के लिए बोला गया है। हाजी फरीद साहब ने अखबार मेज पर रखते हुए सख्त लहजे में कहा, कामरान, एक ही बात को बार बार दोहराना किसी मसले का हल नहीं। जब तक पूरी हकीकत सामने ना आ जाए, यह मौजूद दोबारा मेरे सामने नहीं छेड़ा जाएगा। कामरान ने फौरन माजरत का इजहार किया, लेकिन दिल ही दिल में वो झुंझला उठा। इसे अंदाजा हो रहा था कि हाजी फरीद साहब के दिल में शक का रुख आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगा है। नाश्ता खत्म होने के बाद हारिस दफ्तर जाने के लिए उठा। मरियम ने हमेशा की तरह एहतराम से इसका बैग आगे बढ़ाया। चंद लम्हों के लिए दोनों की नजरें एक दूसरे से मिली। मरियम की आंखों में ये खामोश सवाल था, जबकि हारिस की आंखों में उलझन। वो कुछ कहना चाहता था, मगर फिर खामोशी से बैग लिया और बगैर कुछ बोले दरवाजे की तरफ बढ़ गया। हारिस के जाने के बाद मरियम अपने कमरे में वापस आ गई। वो अलमारी के सामने खड़ी काफी देर तक सोचती रही। अचानक इसे एक बात याद आई। शादी की रात जब वो अपना सामान रख रही थी तो इसने अपनी अलमारी का निचला खाना खोला ही नहीं था, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पर भरा हुआ था और इसने सोचा था कि बाद में तरतीब देगी। इसके दिल में एक सवाल उभरा,
اگر میں نے وہ کھانا کھولا ہی نہیں تھا تو پھر زیور وہاں پہنچا کیسے؟ یہ خیال آتے ہی اس کے ذہن میں ایک منظر تازہ ہونے لگا۔ رخصتی کے بعد جب وہ رسموں میں مصروف تھی، اس دوران کئی ملازمائیں اور گھر کی عورتیں اس کا سامان اس کے کمرے میں رکھ رہی تھی۔ اس وقت کمرہ تقریباً خالی تھا اور کوئی بھی چند لمحوں کے لیے وہاں جا سکتا تھا۔ مریم کی دھڑکن تیز ہو گئی، یعنی کسی نے میرے سامان تک رسائی حاصل کی تھی۔ اس نے خود سے سرگوشی کی۔ اسی لمحے دروازے کے باہر سے 2 ملازماؤں کی دھیمی آوازیں سنائی دی۔ کل رات تو میں نے خود دیکھا تھا، دوسری نے فوراً کہا۔ آہستہ بولو، اگر کسی نے سن لیا تو بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ مریم کے قدم بے اختیار دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ اسے محسوس ہوا کہ شاید پہلی بات کوئی ایسی بات اس کے کانوں تک پہنچنے والی ہے جو اس کی بے گناہی کی طرف پہلا اشارہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ناشتہ ختم ہونے کے بعد گھر کے افراد اپنی اپنی مصروفیات میں لگ گئے۔ حارث حسب معمول دفتر جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ مریم خاموشی سے اس کے سامنے اس کا بیاگ اور گاڑی کی چابیاں لے کر آئی۔ چند لمحوں کے لیے دونوں کی نظریں ایک دوسرے سے ملی۔ مریم کے دل میں ہزاروں باتیں تھیں، مگر وہ صرف اتنا ہی کہہ سکی، اپنا خیال رکھے گا۔ حارث نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو، مگر پھر خاموشی سے چابیاں لے کر بغیر ایک لفظ کہے گھر سے نکل گیا۔ اس کی خاموشی نے مریم کے دل میں ایک اور زخم لگا دیا۔ حارث کے جانے کے بعد مریم آہستہ آہستہ اپنے کمرے کی طرف لوٹ آئی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر اپنی کھلی ہوئی الماری پر پڑی۔ کل کی تلاشی کے بعد ابھی تک سامان بکھرا ہوا تھا۔ اس نے ایک ایک کپڑا اٹھا کر دوبارہ ترتیب دینا شروع کیا۔ اچانک اس کا ہاتھ الماری کے نچلے خانے تک پہنچا تو وہ چند لمحوں کے لیے رک گئی۔ اس کے ذہن میں ایک بات بجلی کی طرح گوندی۔ شادی کی رات وہ اتنی تھکی ہوئی تھی کہ اس نے صرف اوپر والے خانے میں اپنے کپڑے رکھے تھے، نچلا خانہ تو اس نے کھولا ہی نہیں تھا۔ پھر وہ زیور وہاں پہنچا کیسے؟ یہ خیال آتے ہی اس کی سانسیں تیز ہونے لگی۔ وہ زمین پر بیٹھ گئی اور پوری رات کا ایک ایک منظر یاد کرنے لگی۔ رخصتی کے بعد جب وہ رسموں میں مصروف تھی تو اس کا سامان ملازموں اور گھر کی عورتوں نے اس کے کمرے میں رکھا تھا۔ اس دوران کمرہ کئی بار خالی بھی رہا تھا۔ اس نے خود تو اپنا سامان مکمل طور پر دیکھا بھی نہیں تھا۔ اس کا مطلب صرف ایک ہی ہو سکتا تھا، کسی کو اس کی الماری تک پہنچنے کا موقع ملا تھا۔ مریم نے بے اختیار آسمان کی طرف دیکھا۔ اس کے دل میں پہلی بار امید کی ایک ہلکی سی کرن جاگی۔ یا اللہ، اگر کسی نے واقعی مجھے پھنسانے کے لیے یہ سب کیا ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی نشان ضرور چھوڑ ہوگا۔ وہ ابھی انہی خیالوں میں گم تھی کہ اچانک کمرے کے باہر سے 2 ملازموں کی دھیمی آوازیں سنائی دی۔ دونوں شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ کمرہ خالی ہے۔ ایک ملازمہ نے سرگوشی کرتے ہوئے کہا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کسی کو بتاؤں یا نہیں۔ دوسری نے فوراً گھبرا کر جواب دیا، خاموش رہو، اگر کسی نے سن لیا تو ہماری نوکری چلی جائے گی۔ ہمیں بڑے لوگوں کے معاملات میں نہیں پڑنا چاہیے۔ مریم کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ آہستہ سے دروازے کے قریب آ گئی تاکہ ان کی بات صاف سن سکے۔ پہلے ملازمہ نے ہچکچاتے ہوئے کہا، کل رات جب سب لوگ دلہن کے استقبال میں مصروف تھے، میں اوپر والے حصے کی صفائی کرنے گئی تھی۔